अस्सलाम वालेकुम सामीन। आज से हम अशार की तशरीहात का एक और सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं। आज से हम डॉक्टर सतिंदर सरताज, जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं, उनके नए एल्बम शायराना सरताज की गज़लों और नज़मों के माने और मफ़हूम समझने की कोशिश करेंगे। इस सिलसिले की पहली गज़ल मसलाए दिल से आगाज़ करते हैं। मसलाए दिल को जो समझो तो ताल्लुकात लिखो, जितनी तुम जानते हो सरताज उतनी बात लिखो। सतिंदर सरताज की शायरी में सूफ़ी रंग बड़ा नुमाया मिलता है। कहते हैं कि आज का इंसान जब तक ह्यूमन साइकी से मुकम्मल तौर पर आगाह नहीं हो जाता, जब तक उसे इंसानों के मसाइल से, इंसानों के ज़हनी मसाइल से आगाही नहीं हो जाती, उसे ताल्लुकात यानी रिलेशंस के बारे में लिखने से गुरेज करना चाहिए। कहने का मतलब ये है कि किसी भी इंसान के दिल में क्या है, वो किस सबब, किस वजह से, किस इमोशन के तहत कोई ख़ास रवैया अपनाए हुए है, ये हम नहीं जानते। इसलिए हमें बतौर इंसान कभी भी किसी के रवैये की असल वजह जाने बगैर फ़ैसला नहीं सुना देना चाहिए, कोई राय कायम नहीं कर लेनी चाहिए। जिस हद तक हम जानते हैं, जिस हद तक कोई हमें अपना राज देता है, सिर्फ उस हद तक बयान करना चाहिए और कोई हतमी राय यानी जिसे हम जजमेंटल स्टेटमेंट कहते हैं, नहीं देनी चाहिए। वो जो बारीक हैं, गहरे हैं और अहम भी हैं, वस्लो हिजरां के दरमियाँ के वो जज्बात लिखो। वस्लो हिजरां के दरमियान का मतलब है दो मिलने वालों के मिलने और जुदाई के दरमियान का वक्त। मोहब्बत के जज्बे से वाकिफ़ बखूबी समझ सकते हैं कि अपने मोहब्बत करने वाले से मुलाकात के बाद जुदा होना कैसा तकलीफ दे मरहला होता है। सरताज जी का कहना है कि लोगों की ज़िंदगियों में जो दुख और तकलीफ़ें आती हैं, बतौर इंसान हमें इन दुखों को समझना चाहिए। किसी अपने का मिलकर जुदा हो जाना और इस इंतज़ार में उम्र काटना कि दोबारा से मुलाकात का कोई सबब बन सके, ऐसी तकलीफ दे दर्द को सहते इंसानों के जज्बात बयान करो कि दूसरे लोग भी समझ सकें कि इंसान कैसे कैसे कर्ब का शिकार होते हैं। आब का राब्ता ज़मीनों से है, आतिशों से नहीं। शाम को शाम लिखो, रात को रात लिखो। आब पानी को कहते हैं और आतिश आग को। सरताज जी कहते हैं कि पानी जो ज़िंदगी है, पानी ज़मीन पर बहता है, आग पानी को बुझाने का काम करती है। इसलिए जो सच है, जो हकीकत है, उसी का बयान करो। तेरा किस्सा मुकम्मल ही समझ आ जाएगा, एक पहली और एक आखिरी मुलाकात लिखो। किसी भी ताल्लुक़ की नौइयत को समझने के लिए इतना ही काफ़ी है कि दो लोग किस तरह मिले और किस तरह अलग हुए। इसलिए ए बयान करने वाले, तुझे अपना हाल दिल बताने के लिए सारी दास्तान कहने की ज़रूरत नहीं, तो बस आगाज़ और इख्तिताम का हाल बयान कर। समझने वाले बस इतने ही से समझ जाएंगे। कुछ महारत तो दिखाओ मोहब्बत में ज़रा, कुछ हिदायत व मशवरात व एहतियात लिखो। ऐ सुनने वाले, तुम कहते हो कि तुम्हें मोहब्बत का बड़ा तजुर्बा है, तो आओ अपनी कुछ महारत यानी एक्सपर्टीज़ हमें भी बताओ, हमारे साथ भी शेयर करो। हम भी गिरफ्तार इश्क हैं, हमें भी कुछ मशवरा दो, कुछ हिदायत दो, कुछ नसीहत करो, कुछ गाइडलाइंस दो कि सफ़र इश्क में
کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا، کیسے چلنا ہے، کیسے بولنا ہے، اپنے محبوب کو کس طرح راضی کرنا ہے۔ سب کے اپنے تجربے ہیں، اپنے پہلو ہیں۔ تم نے جو دیکھی ہے نظروں سے وہ حیات لکھو۔ سرتاج جی نے بڑی باریکی سے ہیومن سائیکی کا احوال بیان کیا ہے کہ ہر انسان کی زندگی، تجربات، مشاہدات الگ ہوتے ہیں۔ ہر ایک کا دنیا کو دیکھنے کا ڈھنگ دوسروں سے الگ ہوتا ہے۔ ہر ایک زندگی کے بارے میں اپنا ایک الگ اور منفرد نظریہ رکھتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ہمیں یا کسی دوسرے کو ہم سے، ہمارے نظریات سے اختلاف ہو۔ یہ صرف اس لیے ہوتا ہے کہ کسی نے بھی کسی دوسرے کی زندگی نہیں جی ہوتی۔ اس لیے کبھی بھی کسی کے انداز فکر کو جج نہیں کرنا چاہیے، بس اپنا نظریہ پیش کر دینا چاہیے۔ کوئی اختلاف کرے یا متفق ہو، اس سے فرق نہیں پڑتا۔ ارے اب جانے بھی دو، چھوڑو، ہو چکا یہ بہت۔ عیب تو کس میں نہیں ہے، تم بس صفات لکھو۔ دنیا کو نفرتوں اور قدورتوں سے پاک کرنے کی سرتاج جی کی ایک کاوش۔ کہتے ہیں کہ اب تک یہی تو کرتے آئے ہیں کہ اپنا قد بلند کرنے کے لیے دوسرے کے عیب یعنی خامیاں، فلاز ڈھونڈتے ہیں، اپنے سے نیچا دکھانے کی کوشش میں مگن رہتے ہیں، اور دنیا کو یہ کر کر کے ہم نے کتنا بدصورت بنا دیا ہے۔ تو آئیے اب ایک اور طرز پہ جینا شروع کرتے ہیں۔ آئیے اب دوسروں کی خوبیاں، دوسروں کی کوالٹیز دیکھنے میں مصروف ہوں۔ ہم سب میں ہی عیب موجود ہیں، اپنی اپنی جگہ ہم سب ہی امپرفیکٹ ہیں۔ آئیے ایک دوسرے کو سراہتے ہیں اور اس دنیا کو پرفیکٹ بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ بہت خوبصورت بیان ہے۔ خوشبو و لذت سے ہو بیاں ہر ایک صنف کے تم، اب دیوان سے کچھ آگے بڑھو، کلیات لکھو۔ سرتاج جی خود کو مخاطب کرتے فرماتے ہیں کہ تمہاری میٹھی زبان، تمہارا شیریں انداز، تم تتلیوں، موسموں، ستاروں، بہاروں کی بات کرنے والے، بہت غزلیں کہہ چکے ہو تم، بہت شاعری کر لی تم نے۔ اب اپنا پیغام نثر یعنی نریشن کی صورت میں لوگوں تک پہنچاؤ، تاکہ یہ ہر خاص و عام تک پہنچ سکے۔ سامعین، یہاں میں آپ کی معلومات میں اضافہ کرنے کے لیے بتاتی جاتی ہوں کہ شاعری کسی شاعر کے شعری کلام یعنی اس کی شاعری کے مجموعے کو کہتے ہیں۔ جب اس کے سارے کلام کو ایک جگہ اکٹھا کر کے ایک کتاب کی شکل دے دی جاتی ہے تو وہ اس شاعر کا دیوان کہلاتی ہے، جیسے دیوان غالب ہوتا ہے۔ اسی طرح سے جو کلیات ہیں ان سے مراد ہے کسی لکھنے والے کی، وہ کوئی شاعر ہو سکتا ہے، وہ کوئی مصنف، کوئی ادیب، کوئی تاریخ دان، کوئی داستان گو، کوئی بھی ہو سکتا ہے، اور اس کی ہر صنف یعنی اس کی کسی ایک شخص کی جو کہ لکھنے کا کام کرتا ہے، اس کے ہر طرح کے کلام، اس کی شاعری، اس کی نثر، اس کی داستان کہنا، کچھ بھی، اس سب کو جب ایک جگہ پہ اکٹھا کیا جاتا ہے تو اس کو ہم کلیات کہتے ہیں۔ سامعین، ہمارا ستیندر سرتاج اور باقی اردو ادب کے شعراء کی کلام کی تشریحات کرنے کا سلسلہ جاری رہے گا۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری کاوش پسند آئے گی۔ بہت شکریہ۔